बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि खरगोश किस तरह का जानवर होता है और अल्लाह तबारक व तआला ने इसके अंदर कौन कौन से खासियत को रखा है और ऐसी क्या वजह थी कि इसका गोश्त हलाल होने के बावजूद भी हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इसका गोश्त खाने को नापसंद फरमाया। और ऐसी क्या वजह है कि जिन्नात खरगोश के करीब नहीं आते और इसके खून में ऐसा क्या है कि अगर कोई औरत इसे पी ले तो वो प्रेग्नेंट नहीं होती। और अगर कोई शख्स खरगोश को अपने ख्वाब में देखे तो ये किस बात की तरफ इशारा है। प्यारे दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब आपको कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दीजिएगा। मेरे दोस्तों, खरगोश एक ऐसा जानवर है जो बकरी के छोटे बच्चों की तरह होता है। खरगोश के दोनों हाथ छोटे और पैर लंबे होते हैं और ये पिछली टांगों से ही चलता फिरता है। और खरगोश का चारा ये है, ये सब्जियां और फल वगैरह बड़े मज़े से खाता है। और जानवरों के डॉक्टर का कहना है कि कभी कभार मादा खरगोश अपने नर से मिलने की कोशिश करने लगती है। इसका मतलब आप समझदार हैं, ज़रूर समझ गए होंगे। वैसे दोस्तों, इसके मिलने की वजह यह है कि मादा खरगोश में शहवत ज़्यादा होता है। मादा खरगोश जब हमल में होती है, यानी जब इसके पेट में बच्चे होते हैं, तो उस वक्त भी ये मिलाप कर लेती है। और खरगोश की खासियत यह भी है कि वो आंखें खोल कर सोता है। जब शिकारी इसको पकड़ने के लिए आता है तो खरगोश की आंखें खुली ही देखकर वो समझ लेता है कि वो जाग रहा है और वो वापस चला जाता है। खरगोश के बारे में यह भी मशहूर है कि जब खरगोश दरिया देखता है तो फौरन मर जाता है। इसलिए अक्सर ये दरिया के किनारे पाए जाते हैं। और मेरे दोस्तों, अरब के लोगों के नज़दीक उनका यह अकीदा है कि जिन्नात खरगोश के सामने नहीं आते, क्योंकि खरगोश को हैज़ आता है। इसी वजह से जिन्नात इसके करीब नहीं आते। और जानदारों में से 4 ऐसे जानदार हैं जिनको हैज़ आता है। नंबर 1 पर है औरत, नंबर 2 लगड़ बगड़, नंबर 3 चमगादड़ और नंबर 4 खरगोश। हज़रत इमाम अबू दाऊद ने सुनन अबू दाऊद में एक रिवायत नकल की है कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हो ने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खरगोश उन जानवरों में से है जिनको हैज़ आता है। प्यारे दोस्तों, हज़रत इब्ने उमर रदियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक खरगोश पेश किया गया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसे तनाउल नहीं फरमाया और ना ही इससे मना फरमाया। अल्लामा दमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ख्याल ये था कि खरगोश को हैज़ आता है और ये गोश्त वगैरह भी खा जाता है और जुगाली करता है, यानी अपने चारों को पेट से वापस निकाल कर उसको चबाता है। कहने का मतलब यह है कि यानी पागुर मारता है। और एक बात यह भी है कि इसके दोनों पाँव के नीचे और जबड़ों के अंदरूनी हिस्से में बाल भी पाए जाते हैं। इसी वजह से हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मन खरगोश का गोश्त खाने को नहीं हुआ। और हज़रत इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कहते हैं कि हज़रत खुज़ैमा रदियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है, वो फरमाते हैं कि मैंने एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से खरगोश के बारे में सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ना तो मैं इसे खाऊंगा और ना ही इसे हराम करार देता हूँ। रावी कहते हैं कि मैंने अर्ज़ किया कि इसकी क्या वजह है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरा ख्याल है कि इसे खून यानी हैज़ आता है। रावी कहते हैं फिर मैंने लगड़ बगड़ के बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लगड़ बगड़ कौन खाएगा। रावी कहते हैं फिर मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भेड़ियों के बारे में सवाल किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसे कोई भी शख्स जिसके अंदर ज़रा से भी समझदारी होगी तो वो इसे नहीं खाएगा। प्यारे दोस्तों, इन रिवायात से पता चलता है कि खरगोश को हैज़ आने की वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मन खरगोश के गोश्त खाने की तरफ नहीं हुआ। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि खरगोश हराम है, बल्कि खरगोश हलाल है। भले ही खरगोश गंदा जानवर है, लेकिन इसका गोश्त खाया जाता है और तमाम अहले इल्म के नज़दीक खरगोश का गोश्त हलाल है। और सुनन अबू दाऊद में हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है कि हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हो कहते हैं कि मैं एक ताकतवर नौजवान लड़का था। मैंने एक खरगोश का शिकार किया और इसका गोश्त पकाया
تو مجھے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی ایک ران لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیجا۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسے قبول فرما لیا۔ اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خرگوش کے گوشت کے بارے میں سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خرگوش حلال ہے۔ میرے دوستو، جانوروں کے ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ اگر کسی ایسے شخص کو جو ریشہ کی بیماری سے چھٹکارا پا چکا ہو اور اس کے جسم کے کسی ایک حصے میں کپ کپی پیدا ہو گئی ہو تو اسے جنگلی خرگوش کو بھون کر اس کا دماغ کھانے دیا جائے تو یہ اس کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے۔ اور جانوروں کے ڈاکٹر کا کہنا ہے کہ خرگوش کا گوشت گرم اور سوکھا ہوتا ہے، پیٹ کو صاف کرتا ہے اور پیشاب اچھی طرح سے کھل کر آتا ہے۔ خرگوش کا گوشت نرم دماغ والوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اگر خرگوش کا گوشت بھون کر کالی مرچ کے ساتھ ملا کر کھایا جائے تو راشا کے لیے فائدہ مند ہے۔ پیارے دوستو، راشا ایک ایسی بیماری ہے جس کی وجہ سے انسان کے ہاتھ پاؤں اور اس کا سر کانپنے لگتا ہے، اور کچھ خرگوش کا گوشت خشک ہوتا ہے، اس لیے انہیں چرانے کے لیے ایسی جگہ چھوڑ دیا جاتا ہے جہاں پانی میں گھاس وغیرہ رہتی ہے، جس سے ان خرگوشوں کے گوشت میں سوکھا پن آ جاتا ہے۔ ان خرگوشوں کے مقابل جن کو گھر میں ہی چرایا گیا ہو ان کا گوشت خشک نہیں ہوتا، اور جن لوگوں کو بستر پر پیشاب کرنے کی عادت ہو ان کے لیے خرگوش کا گوشت لگاتار کھانا فائدہ مند ہے۔ اور خرگوش کے گوبر کو کوئی عورت باندھ کر لٹکا لے تو وہ عورت پریگنینٹ نہیں ہو سکتی۔ اور اگر کوئی شخص 2 چنے کے برابر خرگوش کا دماغ گائے کے دودھ کے ساتھ استعمال کرے تو آدمی کبھی بوڑھا نہیں ہوگا۔ اور خرگوش کا خون جسم کے کالے داغوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر 6 رتی وزن خرگوش کے دماغ میں 2 چنے کافور ملا کر کسی کو پلا دیا جائے تو جو بھی اس شخص کو دیکھے گا وہ اس سے محبت کرنے لگے گا، اور اگر کوئی عورت اسے دیکھ لے گی تو وہ اس پر عاشق ہو جائے گی، یہاں تک کہ ایک ساتھ رہنے کے لیے بولنے لگے گی۔ اور خرگوش کے خون کا سرما آنکھوں میں لگانے سے آنکھوں میں کسی قسم کے بال نہیں آئیں گے۔ اور کسی حکیم نے کہا ہے کہ خرگوش کے پتے کو گھی اور عورت کے دودھ میں ملا کر سرما کے طور پر استعمال کیا جائے تو اس سے آنکھوں کے پھولنے اور دوسرے زخموں سے چھٹکارا مل جائے گا۔ اگر کوئی عورت خرگوش کا خون پی لے تو کبھی پریگنینٹ نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح اگر سفید داغوں اور جھوئیوں میں خرگوش کا گوشت لگایا جائے تو وہ داغ اور جھاؤں انشاءاللہ تبارک و تعالی ختم ہو جائیں گے۔ میرے دوستو، اور خرگوش کو خواب میں دیکھنے کے بارے میں علم والوں کا کہنا ہے کہ اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے خرگوش کا پکا ہوا گوشت کھایا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اسے ایسی جگہ سے رزق ملے گا جہاں سے یہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ اور اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے خرگوش کا شکار کیا ہے یا کسی نے خرگوش اس کو تحفے میں دیا ہے یا کسی نے خرگوش خریدا ہے تو ان سب کا مطلب یہ ہوگا کہ اسے رزق کی دولت نصیب ہوگی۔ لیکن اگر خواب میں دیکھنے والا غیر شادی شدہ ہے تو اس کا کہیں سے رشتہ آئے گا، لیکن اگر وہ شادی شدہ تھا تو اس کے لیے اولاد ہوں گے یا اسے اپنے دشمنوں سے جیت ملے گی۔ اللہ و رسول عالم، اللہ تبارک و تعالی اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمیں اپنی زندگی قرآن و سنت کے مطابق گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالی پھر کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔